अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बाटापुर लाहौर की 5 साला फजर घर से हंसते खेलते बाहर गई, फिर वापस उसकी टुकड़े आए और कातिल कोई और नहीं बल्कि उसके वालिद का वालिद का जो है करीबी दोस्त था। और वजह क्या बनी? घर का एक राज जो उस करीबी दोस्त को मालूम हो चुका था। बाटापुर में ये बड़ा ही अंदरनाक किस्म का वाक़या पेश आया है, जिसमें एक 5 साला फजर नामी बच्ची को बाप के दोस्त ने ही अपने हाथों से अगवा किया और फिर अपने ही हाथों से ठीक आधे घंटे बाद कत्ल कर दिया। जब कत्ल हो चुका तो फिर ख़ुद ही वो बच्ची को तलाश भी करता फिरता रहा, लेकिन पुलिस को उस वक्त शक पड़ गया जब वो शख्स इलाके के सीसीटीवी फुटेजेस की जो है वो देखने से कतराता रहा। यहाँ से पुलिस को शक हुआ और उसके बाद गिरफ्तारी तक मामला आन पहुँचा और फिर वहाँ से जाकर बच्ची की जो बाकियात हैं वो बरामद हुई। तो उसमें उसके चंद जो बाल थे और उसके अलावा जिस्म की जो हड्डियाँ थी कुछ, और उसके खून आलूद कपड़े थे। जंगल में फेंकी गई लाश को जानवर नोच नोच कर खा गए और ये दरिंदा महज चंद पैसों के एवज़ एक मासूम बच्ची का कातिल का तोक अपने गले में सजा लिया। इस वक्त अहले इलाका ने जो इसका इबरतनाक अंजाम किया है वो ये है कि इसकी तस्वीर पर जूतों का हार पहना दिया गया है और इसको सख्त से सख्त सज़ा देने की मुतालबा किया जा रहा है। सबसे पहले इसकी मुकम्मल आपके सामने डिटेल्स मैं शेयर कर देता हूं और इस वक्त ये मुल्ज़िम कहां पर है और वाक़या कैसे रूनुमा हुआ था, बात करेंगे इस व्लॉग में। लाहौर के इलाके बाटापुर की जी 5 साला फजर का जो कातिल है उसके वालिद का करीबी दोस्त और पड़ोसी निकला। न सिर्फ ये दोस्त था बल्कि नेबर भी था और बच्ची 10 अगस्त को उस वक्त लापता हुई जब वो घर से बाहर निकली। तो फिर मुल्ज़िम काशिफ ने बच्ची के वालिद से उस बच्ची को अगवा कर लिया और काशिफ रज़ा नामी इस मुल्ज़िम ने बच्ची के वालिद से तावान की रकम मांगना शुरू कर दी। फिर उसके बाद वालिद के साथ मिलकर ये बच्ची को तलाश भी करता रहा। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेजेस और मोबाइल फ़ोन डाटा की मदद से पुलिस ने मुल्ज़िम को गिरफ़्तार किया और मुल्ज़िम ने अगवा और कत्ल का एतराफ़ भी कर लिया। उसके बाद मुल्ज़िम की ही निशानदेही पर बच्ची के कपड़े और जो बाकियात हैं वो करीब ही जंगल से बरामद कर लिए गए हैं और उसे फ्रांसिक लैब में फ्रांसिक के लिए भिजवा दिया गया है। तफ्तीशी हुकाम ये बताते हैं कि मुल्ज़िम काशिफ रज़ा मोबाइल फ़ोन की मरम्मत का काम करता है और मुल्ज़िम काशिफ ख़ुद 3 बच्चों का बाप भी है। लेकिन इस शख्स की ये पहली वारदात नहीं, ये अपनों को ही डसने का माहिर समझा जाता है और इसने पहले भी अपनी ही सास के घर पर एक डकैती करवाई, ये उसमें भी मुलविस रहा है। मोबाइल फ़ोन के IMEI नंबर्स जो हैं ये तब्दील करता रहा है। मुल्ज़िम ने बच्ची को अगवा करने के आधे घंटे बाद ही कत्ल कर दिया था। ये पुलिस हुकाम ने इन्वेस्टिगेशन के बाद इंकशाफ किया है। मुल्ज़िम जो वॉइस चेंजर्स जो हैं वो लगाकर दोस्त को फ़ोन करके तावान मांगता और फिर फजर के वालिद उसे एक राज ये मालूम हो चुका था, क्योंकि ऐसे ही वो तावान नहीं मांग रहा था। वो ये जान चुका था कि बच्ची के वालिद अरशद साहब की 25 लाख रुपए की कमेटी निकल आई है। ये वो राज था जो अरशद के घर का राज अपने दोस्त काशिफ रज़ा तक पहुंचा और उसके बाद जब उसे ये मालूम हुआ तो उसके दिल में एक लालच आया कि क्यों ना इसमें से कुछ हिस्सा मैं भी ले लूँ, पैसा इसके पास है और जब बच्ची अगवा होगी तो ये पैसे देने पे खुद ब खुद मजबूर हो जाएगा। काशिफ को क्योंकि ये इल्म था और उसके बाद काशिफ ने पहले ही अरशद से 5 लाख रुपया उधार भी ले रखा था। वो कहते हैं ना, जिसके पर एहसान करो उसके जो है शर से महफूज भी रहो। तो इस शख्स पर पहले भी उनका एहसान था, 5 लाख रुपए इसने उधार भी ले रखा था। उसके बावजूद इसने उनकी बच्ची को अगवा किया और उनसे तावान मांगना शुरू कर दिया और यूं जब इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो ये फिर अहले इलाका जो है वो ढूंढते फिरते रहे और उसके बाद जो है जब ये बरामद हो गया, गिरफ़्तार हुआ, तो ये अब जो है पुलिस की गिरफ्त में है और इसको पुलिस ने जब गिरफ़्तार किया, गिरफ़्तार करने के बाद अदालत में पेश किया तो अब इसका 12 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है वो मंजूर कर लिया। पुलिस की जानिब से 30 रोज़ का रिमांड मांगा गया था,
اور انسداد دہشت گردی کی عدالت میں اس ملزم کو پیش کیا گیا. وہاں پر اس کا جو ہے فزیکل ریمانڈ اب حاصل کر لیا گیا ہے. تو جناب اس کو 12 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج نے کیس پر سماعت کی. تفتیشی افسر نے ملزم کاشف رضا کو اے ٹی سی میں پیش کیا اور عدالت کو یہ بتایا کہ ملزم کاشف فجر کے گھر کے سامنے رہتا تھا اور بچی کے والد راشد کا دوست تھا. پھر تفتیشی افسر کے مطابق کاشف نے 5 سالہ فجر کو تاوان کے لیے اغوا کیا اور ملزم نے بچی کو گلا دبا کر پھر قتل کر دیا اور لاش جنگل میں پھینک دی. بچی کی کچھ ہڈیاں اور خون آلود کپڑے ملے ہیں. لاش کے باقی اعضاء ابھی برآمد کرنے ہیں. اور تفتیشی افسر نے 30 روز کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی، جس پر عدالت نے ملزم کاشف رضا کا 12 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کرتے ہوئے 12 روز کے بعد ایک بار پھر اسے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا، جس میں کہا کہ نہ صرف ملزم کو پیش کیا جائے بلکہ اس کی میڈیکل رپورٹ بھی پیش کی جائے اور جو تفتیش میں پروگریس ہوگی وہ پرچہ ریمانڈ کی صورت میں عدالت کے سامنے رکھی جائے. اب اہل علاقہ کا ایک ہی مطالبہ ہے. انہوں نے جو ہے اس کی گرفتاری کے بعد اس کو سخت سے سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے اور اب یہ اپنے علاقے میں عبرت کا نشان بنا ہوا ہے. لوگوں نے اس کی تصاویر لگا کر جوتوں کے ہار اس کے گلے میں پہنا رکھے ہیں اور پہلی بار ایسا ہوا ہے ہم نے دیکھا ہے کہ اب محلے والے جو ہے کسی بھی ظالم کے خلاف اکٹھے ہو گئے ہیں اور ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ایسے درندوں کا ایک ہی انجام ہونا چاہیے اور وہ انجام ہے ان کو سزا، سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. ناظرین اس کہانی میں ایک ہمیں سبق یہ بھی ملتا ہے کہ ہم اپنے راز جو ہیں اس کو اپنے تک رکھیں، خاص کر جو فائنینشیل چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ یہ وہ دور نہیں رہا جب آپ کسی کے اوپر اعتماد کریں. کون کب آپ کو سانپ بن کر ڈس لے آپ کو معلوم بھی نہیں ہوتا. ہم نے یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں سنا، پہلے بھی ہم نے ایسے واقعات سنے جس میں اپنے ہی لوگ پیسوں کے لالچ میں آ کر اپنوں کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو اگر جو ہے ارشد صاحب کی کمیٹی کا اسے معلوم نہ ہوتا تو شاید یہ واقعہ ہی رونما نہ ہوتا. بہرحال کیونکہ یہ جانتا تھا اور اس کے بعد اس سے معلوم ہو چکا تھا کہ پیسہ ان کے پاس موجود ہے اور وہ پیسہ میرے پاس اس طریقے سے آ سکتا ہے کہ میں بچی کو اغوا کر لوں. یہ ساری اپنی ان کے احسانات اس پر وہ بھول گیا، جو محلے کی روایات ہوتی ہیں وہ بھول گیا، ہمسایوں کی روایات کیا ہوتی ہیں اور سب سے بڑھ کر چیز انسانیت بھول گیا. ایک 5 سال کی معصوم بچی، چھوٹی بچی، ان کی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، معصوم ہوتی ہیں. اس بچی کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ یہ کاشف رضا اس کو کہاں پر لے کر جا رہا ہے. بہرحال یہ درندہ صفت انسان اس وقت قانون کی کسٹڈی میں ہے. اللہ کرے اس کو سخت سے سخت سزا بھی ملے اور جلد یہ اپنے عبرت ناک انجام کو پہنچے، کیونکہ زینب کیس ہمارے سامنے ہے، قصور کا واقعہ جو پیش آیا تھا، اس کے بعد یہ اب ویسا واقعہ ہے جس نے روح کو جو ہے وہ کانپ کر رکھ دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں، ہمارے بچوں کو، سب کو اپنے ضمان میں رکھے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.